जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर शीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत और इन मालदीव्स के ताल्लुकात आपको पता है काफ़ी ज़्यादा ख़राब थे। और अगर आपको याद हो तो माज़ी में बहुत ज़्यादा मुश्किलात पैदा हुईं जब उस वक़्त मालदीव्स के जो नए प्रेसिडेंट हैं, प्रेसिडेंट मौज़ू, इन्होंने आते ही जो एक मल्टी फेसेटेड एक डायनामिक पार्टनरशिप थी, जो कि दैट वाज वेरी मच डीप रूटेड पार्टनरशिप थी, और कभी कभी पॉलिटिकल स्ट्रेंस हुआ करते थे, उसको उन्होंने इमीडिएटली मुश्किल में डाल दिया। और आपको पता है, इंडिया वाज अमंग द फर्स्ट वेरी नेशंस जिसने मालदीव्स को रिकग्नाइज किया जब 1965 में इसकी इंडिपेंडेंस हुई। और एक एक अच्छा ताल्लुक रहा। और इन्होंने मालदीव्स और इंडिया ने 1976 में एक मैरीटाइम ट्रीटी भी की थी। और जिसे वो कहते हैं ना, वहाँ पे एक कू भी हुआ 1988 में, जिसमें एक ऑपरेशन कैक्टस हुआ, जिसमें इंडियंस ने बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया मालदीव्स की सॉवरेनिटी और वो हवाले से। ये भी एक चीज़ है। फिर इंडिया जो है उसने नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के अंदर और सगार इनिशिएटिव्स के अंदर एक अच्छा रिलेशन रखा है मालदीव्स के अंदर साथ। एक तो ये चीज़ होगी। दूसरी चीज़ ये समझने वाली है कि जब से ये प्रेसिडेंट मौजू आए, इन्होंने ताल्लुकात जो है वो ख़राब कर दिए, और इन्होंने बड़ी स्मार्ट गेम खेली। मैं आपको मज़े की बात बताऊं, मेरी असेसमेंट में इन्होंने सबसे पहले आते ही क्या किया? इंडिया आउट कंपेन। अच्छा, इंडिया आउट कंपेन शुरू कर दी, जिसकी अगर आप देखा जाए कि ये एक प्रेसिडेंशियल कंपेन के अंदर मोहम्मद मौजू साहब ने इंडिया आउट प्लेटफॉर्म चलाया और कहा ये कि जनाब, इंडियन फौज यहाँ से इंडिया मालदीव से निकलनी चाहिए और हमारी सॉवरेनिटी हमें असर्ट करनी है। और ये दैट वाज अ क्लियर सिग्नल टू चाइना। ये इन्होंने बड़ा चाइना को सिग्नल दिया और कहा जनाब कि हम तो ऐसे तैसे ये बड़े कर देंगे, वो कर देंगे, और हम एक अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं और हम कुछ नहीं चाहते। और इंडिया हमारे यहाँ पे है। बड़ा शोर वलवला और तमाशा बन गया था। और हुआ ये कि तकरीबन 80 के करीब इंडियन फौजी थे, जो कि मेरे ख्याल है 2024 के शुरू में उनका ज़्यादातर काम हेलीकॉप्टर ऑपरेशंस, मैरीटाइम सर्विलेंस और इस तरह की चीज़ों में होते थे। और उनको उन्होंने मई 2024 में डेडलाइन देते हुए निकाल दिया। ठीक है जी। और ये चीज़ थी। अब हुआ ये कि ये एक डिप्लोमेटिक फॉल आउट हो गया था। और जिसमें फिर आपको याद होगा कि एक बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक डिबैकल हो गया। जब आपको इस चीज़ का याद होगा कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जो हैं, उन उनके बारे में ये चीज़ चली कि जनाब वो उन्होंने आई थिंक लक्षद्वीप का विजिट किया। लक्षद्वीप। और जैसे ही वो लक्षद्वीप का जिक्र किया, क्योंकि वहाँ पे जो है एंटी इंडिया रेटरिक थी, तो वहाँ पे कुछ जो थे मिनिस्टर से, उन्होंने सीधे सीधे नारे लगाने शुरू कर दिए। उन्होंने मोदी साहब के खिलाफ वो बातें करनी शुरू कर दी, बिलो द बेल्ट बातें शुरू की, विच वॉज ऑब्वियसली नॉट एक्सेप्टेबल टू एनी वन। आपके डिफरेंसेस हो सकते हैं और बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन आप कभी किसी हेड ऑफ स्टेट, पर्टिकुलरली जैसे प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं, या पाकिस्तान के, या मलेशिया के, या मालदीव्स के, या श्रीलंका के, मुल्क छोटा हो बड़ा हो, बट यू नेवर डिसरिस्पेक्ट पीपल, एंड आप बड़े अच्छे से तमीज से बात करते हैं। तो उन्होंने समझा कि शायद हमारी गवर्नमेंट जो है वो बड़ी इंडिया के खिलाफ है। उन्होंने और चढ़ाई कर दी मोदी साहब पे, जिस पे फिर एक इंडिया और इनकी आपस में एक टसल से शुरू हो गई। और वो जो मोदी साहब की जो बीच शॉट्स थी, उस पे वो उन्होंने कहा जी कि ये इंडिया बायकॉट, तो दिस दैट। आपको पता होगा वो सारी बीच शॉट बड़ी मशहूर हुई। और उस पे मोदी साहब जो है उन्होंने एक वो जिसे कहते हैं ना, एक पूरा एक कंपेन चलाई कि आप मालदीव्स क्यों जाते हैं। ठीक है। और वो दैट वाज वेरी इंटरेस्टिंग बाय द वे, कि अगर आप मालदीव जाते हैं तो आप बेसिकली अपने ही मुल्क का वो कर रहे होते हैं, नुकसान कर रहे होते हैं। तो बेसिकली तरीकाकार था लोगों को डिस्करेज करना या लोगों को ये सारा कुछ करना। और वो मेरा ख्याल है किसी हद तक इंडियंस को एक मैसेजिंग हो रही थी कि आप ये काम ना करें। लेकिन खैर इंडियंस वो माना कोई भी नहीं उनमें से। और अब भी मेरे ख्याल है लोग जाते ही हैं वहाँ पे और जाएंगे ही। उसकी वजह ये है कि दे कांट, मालदीव हैज इज ओन, उसकी एक डिस्ट्रैक्शन है, वो एक अट्रैक्शन है। तो वो एक चीज़ तो थी। बहरहाल वो एक शोर मचा काफ़ी ज़्यादा उधर से। वैसे मसाइल तो बड़ा एक डिप्लोमेटिक डिबैकल हो गया था बेसिकली। लेकिन बाद में फिर उन्होंने सारे को मैनेज कर लिया और चीज़ें जो हैं उन्होंने
وہ ٹھیک کر لی. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ جیسے میں کہتا ہوں نا، بتاتا ہوں آپ کو کہ ایک طرف انہوں نے جو ڈپلومیٹک فالو آؤٹ ہوا تھا اس کو بڑے طریقے سے ٹھیک کیا، اور ایک یو ٹرن لیا فار رینیوڈ انگیجمنٹ. جب اگست 2024 میں جس میں میجر پالیسی شفٹ آیا اور انڈیا کو ایز اے کلوزسٹ الائے ڈکلیئر کیا، اور جب جے شنکر صاحب نے وزٹ کیا اور ویلکم انڈیا ٹورزم کمپین چلی، سارا کچھ ہوا، اور پھر مالدیوز کے اوپر فائنینشیل پریشر بھی تھا، قرضے بھی بہت زیادہ تھے، اور موضوع صاحب نے آ کے ایک دفعہ چائنا گئے، ترکی گئے، پاکستان نہیں آیا نا، انہوں نے پاکستان کو لفٹ کرائی. ان کو پتا تھا کہ انڈیا کے اندر پاکستان جانا از کرائم. اگر آپ پاکستان جا رہے ہیں تو آپ کے لیے ٹربل ہے. ہاں، اگر آپ چائنا چلے گئے تو دیٹ میک سینس، ٹھیک ہے یار آپ چلے گئے ہیں اینڈ آل دیٹ، ٹھیک ہے. سو یہ ایک چیز ہے. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے وہ کہتے ہیں نا، یو نو واٹ آئی انڈرسٹینڈ، کہ جو میری انڈرسٹینڈنگ میں چیزیں آئیں کہ انڈیا نے بیسیکلی ان کو پھر قریب کیا. ان کے فائنینشیل پریشرز کا دیکھ کے ہوئے چائنا نے اتنی لمبی چوڑی سپورٹ نہیں کی، اگر کی بھی تو موضوع صاحب بیسیکلی انڈیا کو انہوں نے آف بیلنس کیا. انڈیا کو کہا میرے ساتھ نئی کمٹمنٹ کرو، میں پرانے انداز سے نہیں آؤں گا. اسی لیے پہلا دورہ چین کیا، پھر ترکی چلے گئے، پاکستان وہ نہیں آئے بیکاز آئی کیپٹ فالوئنگ موضوع صاحب. تو انہوں نے وہ ساری چیز اس وقت کی. اور مودی صاحب جو ہیں انہوں نے پھر کوئی میرے خیال ہے $760 ملین کا بیل آؤٹ پلان بھی دیا، کریڈٹ لائن بھی تھے، کرنسی سویپس بھی تھا، بہت کچھ اس میں سے چیزیں کی. اب سننے میں آ رہا ہے کہ مودی صاحب جو ہے وہ اپنا پہلا دورہ جولائی میں آئی تھنک کرنے جا رہے ہیں، اور وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. دیکھیں یہ ایک بہت بڑا کریٹیکل اینڈ کلیئر سگنل ہے، یہ ایک بہت بڑا کریٹیکل اینڈ کلیئر سگنل ہے، اور کہ یہ چیز جو ہے وہ ہو رہی ہے. اس کی کیا وہ ظاہری بات ہے امپلیکیشنز ہوں گی، اس کی کیا وہ نعرے لگیں گے، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، وہ ایک دیکھیں وہ ایک سیپریٹ سوال ہے. لیکن اگر میں یہ کہوں کہ یو نو the things which have changed a lot، اور چیزیں اس طرح چینج ہوئی ہیں کہ جس میں آپ دیکھیں کہ جو انڈین لیڈرشپ ہے وہ سمجھتی ہے کہ نہیں، اب ہم نے جو انسینٹیوز یا پیسہ مالدیوز میں پھینکا تھا اٹ از پیئنگ اس بیک، وہ ہمیں پے بیک کر رہا ہے. اور وہ اس طرح پے بیک کر رہا ہے ہمیں کہ ہمیں اس چیز کا پتہ چل گیا ہے کہ اب ہمیں دس از واٹ دا مالدیوز انڈرسٹینڈ کہ کسی نہ کسی طریقے آپ انڈیا کے قریب بھی رہیں، چائنا کے قریب بھی رہیں، تعلقات سب کے ساتھ ٹھیک رکھیں، اور اصل میں انڈیا کو بھی میسیجنگ کر دی کہ بھائی ہم بیسیکلی موضوع چاہتا تھا کہ یار میرے ساتھ سیدھی بات کرو، میرے ساتھ یہ جو ہے نا، یہ جو پرانا ملٹی فیسٹڈ ڈیپ روٹڈ یہ جو پارٹنرشپ ہے نا، میں اس کو نہیں مانتا. آئی ایم اے نیو پلیئر اینڈ میں آؤٹ سائڈر ہوں، میرے ساتھ نئی گیم طے کرو. بیسیکلی موضوع یہ چاہتا تھا، اور موضوع اس میں کامیاب ہو گیا. میں آپ کو بات بتاؤں، ہی بیکیم سکسیزفل ان دیٹ. اور ماضی میں بھی آپ دیکھیں انڈیا نے بہت لمبی چوڑی فائنینشیل جو ہے وہ سپورٹ دی. میرا خیال ہے انڈیا نے کوئی 50 ملین کا ٹریجری بل تھا 2025 میں، وہ رینیو کیا، اور ان کو پتا تھا کہ یہ قرضوں میں جکڑی ہوئی اکانومی ہے، ٹھیک ہے. اور پھر ہائی امپیکٹ انفراسٹرکچر پروجیکٹس وہ کیے، جس کی وجہ سے اب چیزیں بہتر ہو گئی ہیں. پھر انہوں نے اسٹیٹ گیسٹ کے طور پہ بھی بلایا ان کو موضوع کو، اور ان کو پروٹوکول دیا، تعلقات ٹھیک کیے. یہ وہ ایک لنکیج جس نے انڈیا نے ڈیولپ کیا، اور وہ اس میں کامیاب ہو گئے. میں آپ کو بات بتاؤں، دے بیکیم سکسیزفل ان دس. انہوں نے سوچا کہ نہیں یار اب یہ چیز جو ہے نا وہ بہتر ہو رہی ہے. دیٹ از واٹ آئی انڈرسٹینڈ، دیٹ از واٹ آئی ریئلائز. مجھے ایسے لگتا ہے کہ what we need to understand and what we must understand کہ the government of India نے اپنا لنک بلڈ کر لیا مالدیوز کے ساتھ، اور موضوع صاحب کوئی اینٹی انڈیا نہیں تھے. he was never an anti India, he wanted a fresh bargain، اور وہ اتنی فریش بارگین چاہتے تھے کہ تاکہ یار یہ مجھے جو ہے نا they should respect me، مجھے فار گرانٹیڈ نہ لیں، تاکہ وہ چیز دیٹ واز ویری امپورٹنٹ. بائی دا وے میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو وہ نہیں چاہتے تھے کہ مجھے جو ہے نا وہ اس انداز سے دیکھا جائے، یا میری اس طرح وہ ہمیں وہ کیا جائے. سو دس از واٹ آئی انڈرسٹینڈ اینڈ آئی تھنک موضوع اس میں کامیاب ہو گئے ہیں، اینڈ موضوع نے اپنا پیغام جو ہے وہ
دے دیا ہے. سو دیٹ از سم تھنگ ویری سگنیفیکنٹ بائی دا وے. لیٹس سی مودی صاحب وہاں مالدیپ جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, کیسے چیزیں ہوتی ہیں. بٹ مودی صاحب ہیز ون بیک مالدیپ. مالدیپ از آن انڈیا سائڈ اگین.